स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर। आइए 12 नवंबर की देखते हैं स्पीड न्यूज। आलम इदारे सेहत ने सऊदी अरब के 16 शहरों को करार दिया सेहतमंद। विजन 2030 की कामयाबियों का एतराफ़। सऊदी काबीना इजलास के काबीना का इजहार फ़ख्र। गजा में जंग बंदी के बावजूद तारीकी बरकरार, हज़ारों ख़ानदान बिजली से महरूम। इसराइली बमबारी से तबाह शुदा गजा में बिजली की बहाली के लिए वसी तामीर नौ दरकार। गजा में बच्चों को टीका अंदोज़ी के लिए 10 लाख सिरिंजेस की ज़रूरत। इसराइल रोक रहा सप्लाई। UN इदारे यूनिसेफ का दावा, सहूलियात फराहम करने पर दिया जोर। अमेरिका में शटडाउन की वजह बहरान बरकरार, मजीद 1200 परवाज़ें मनसूख। सदर ट्रंप का इंतबाह, काम पर वापस ना आए कॉन्ट्रैक्टर्स की तनख्वाहें की जाएंगी बंद। अमेरिका को दुनिया भर से सलाहियतों को अपने मुल्क लाना है, डोनाल्ड ट्रंप का बयान। H1B वीज़ा मसला इंतज़ामिया के लिए कोई बड़ी तरजीह नहीं, कहा सलाहियतों को ज़रूर अहमियत दी जाएगी। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के आइंदा माह भारत के मुजव्वज़ा दौरे की तैयारियों का आगाज़। क्रेमलिन तर्जुमान ने किया अज़्म, पुतिन का दौरा भारत बामायनी और नतीजा खेज़ होगा। दिल्ली कार धमाका, ऑपरेशन सिंदूर की इंतकामी कार्रवाई। मुलजिमीन 26/11 तर्ज के हमला करना चाहते थे, कई निशानों का किया था इंतखाब। 200 किलो असली धमाकों मादों के इस्तेमाल का था मंसूबा। दिल्ली बम धमाकों के मुलजिमीन से हमारा कोई ताल्लुक नहीं, फरीदाबाद की अल फलाह यूनिवर्सिटी का बयान। दिल्ली कार धमाकों की मजम्मत की, वाइस चांसलर ने कहा यह इंतहाई अफसोसनाक कार्रवाई। बिहार ने तोड़ा 74 साला रिकॉर्ड। असेंबली इलेक्शन के आखिरी फेज में हुई 66.91% पोलिंग। बैनुल क़ौमी मुबस्सरीन ने बिहार के इंतखाबात को करार दिया शफाफ और मुनज़्ज़म। बिहार में NDA की हुकूमत कायम होने के आसार, एग्जिट पोल्स में दावा। कुछ एग्जिट पोल्स में महागठबंधन को भी इख्तिदार के दावे। तेजस्वी यादव ने एग्जिट पोल्स के दावों को किया मुस्तरद, कहा अदद व शुमार राय दही के दौरान जारी किए गए, महागठबंधन को इख्तिदार मिलने का किया दावा। बॉलीवुड के ही-मैन धर्मेंद्र अस्पताल से हुए डिस्चार्ज, घर पर जारी रहेगा इलाज। धर्मेंद्र की मौत की झूठी खबरें फैलाने वाली मीडिया पर हेमा मालिनी ने की तनकीद। बैंड्रा क्वार्टर रोड पर मरमेड दिखाई देने की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। शहरियों में दौड़ी खौफ की लहर। हक़ाइक़ की जांच में वीडियो असली नहीं बल्कि AI से तैयार करदा फेक करार। वक्फ जायदादों की ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन में दुश्वारियां, CM रेवंत रेड्डी ने PM मोदी को लिखा खत। वक्फ इंदराज की तारीख में तौसी का किया मुतालबा। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने CM का अदा किया शुक्रिया। तेलंगाना कैबिनेट का 15 नवंबर को मुनक़्क़िद होगा इजलास। मजालिस मुकामी इंतख़ाबात और BC कोटे के मसले पर अहम फैसले का इम्कान। दीगर कई अहम उमूर पर भी तफसीली तौर पर किया जाएगा तबादिल ख़याल। ज़मीन की कीमतें आसमान को छूने लगी। हैदराबाद में 1 एकड़ से भी कम अराजी स्टैंप ड्यूटी व रजिस्ट्रेशन के साथ 172 करोड़ 45 लाख रुपए में फरोख्त। नॉलेज सिटी इलाके में अराजी कीमत में इंतहाई इजाफा। जुबलीहिल्स में कांग्रेस और BRS में कांटे की टक्कर। एग्जिट पोल्स में कांग्रेस को सबकत का दावा, BRS भी अपनी कामयाबी के ताल्लुक से पुरुम्मीद। मिनिस्टर कुंडा सुरेखा ने टॉलीवुड अदाकार नागार्जुना से की मुआज़रत ख्वाही। मुतनाज़ा बयान देने के 1 साल बाद निस्फ शब को जारी किया बयान, कहा तकलीफ पहुंचाना नहीं था मकसद। नलगंडा में तेलंगाना जागृति सदर कविता के दौरे से क़ब्ल गैर मजाज होर्डिंग्स और बैनर्स हटाए गए। इंतज़ामिया ने कहा अवामी मुक़ामात पर गैर कानूनी तशहीर की इजाज़त नहीं। तदफीन के 1 हफ्ते बाद मैयत को कब्र से निकालकर दूसरी जगह किया गया मुंतकिल। लंगर हाउस में हजरत सैयद शाह मीर हुसैनी के कब्रिस्तान में इंसानियत को शर्मसार करने वाला वाक़या, अवामी हल्कों में शदीद नाराज़गी।
حیدرآباد شہر اور تلنگانہ کے کئی اضلاع میں سردی کی شدت میں ہو سکتا ہے مزید اضافہ، ٹیمپریچر میں آئے گی گراوٹ، صبح کے اوقات میں گہرے کہر کا بھی امکان۔ 8 ڈرونز، 65 آئی فونز اور 50 آئی واچز۔ حیدرآباد ایئرپورٹ پر کسٹم حکام کی بڑی کارروائی، 3 کروڑ مالیت کے ڈرونز، آئی فونز و آئی واچز کو کیا گیا ضبط۔ ابوظہبی سے آئے تھے 2 مسافر، بڑے اسمگلنگ نیٹ ورک کا شبہ۔ حمایت نگر میں ایک اوورسیز کنسلٹنسی نے 40 افراد کو لگایا 1 کروڑ روپے سے زائد کا چونا، ملازمت کا جھانسا دے کر فیک ورک پرمٹ کیے جاری۔ حیدرآباد کرائم پولیس کی تحقیقات کا آغاز۔ بی سی سی آئی نے وراٹ کوہلی اور روہت شرما کو ڈومیسٹک میچز کھیلنے کی دی ہدایت، او ڈی آئی اسکواڈ میں جگہ برقرار رکھنے ریاستی ٹیموں کی نمائندگی لازمی قرار۔ حیدرآباد میں آج سونے کی قیمت میں معمولی کمی، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جیولرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,15,050 روپے فی تولہ، 24 کیرٹ 1,27,800 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 1,600 روپے فی تولے پر برقرار۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ بی بی این چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ روح کو سکون، ایمان کو تازگی دینے والے ایک مبارک سفر کے لیے امتی مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج 81,000 روپیس میں، سپر ڈیلکس وی آئی پی عمرہ پیکج صرف 99,000 میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امتی مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ دیدار کرے کعبہ اور مدینے کا حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کے ساتھ۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز صرف 200 میٹرز پر، مدینہ 4 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر، اے سی روم اکاموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقہ دار کھانے، اے سی بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ فری، گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی مکمل زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب۔ یو کے اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس رہے گی۔ شب معراج، شب بارات، رمضان کریم کے 3 اسٹار 5 اسٹار لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ اب شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج دستیاب۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 کی بکنگ جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہیں، صرف 5,50,000 روپے اور 4,80,000 روپے، 1 منتھ پیکج اور 20 ڈیز کا پیکج، جلدی کریں۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، مین آفس بلہ گڑا بسائڈ مارول پیلس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ برانچ آفس بیگم پیٹ، اولڈ ایئرپورٹ روڈ، نیئر کمس ہاسپٹل۔ کرناٹکا برانچ آفس، فریزر ٹاؤن، بنگلور۔ آج ہی تشریف لائیں اور اپنا مقبول سفر طے کریں۔